बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों और करोड़ों दरूद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और लाखों सलाम उनकी आल पर। मेरे देखने वालों सुनने वालों अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका अपना राना शेरी आपको अपने चैनल राना शेरी माडवी व्लॉग पर खुश आमदीद कहता हूँ। जी माशाल्लाह, आज मेरे भाई जो हैं रावलपिंडी में रहते, भाई नदीम, भाई वसीम और भाई सलीम, नवीद और अंसर सहेल ने, क्योंकि यहाँ पर ख़त्म दिलाया था अपने वालिद का, तो यहाँ पर एक गैर मुस्लिम को जो है वो आज कलमा उन लोगों ने यहाँ पर पढ़ाया। और भाई नदीम का बहुत ज़्यादा इसके अंदर किरदार था, जिन्होंने उसको इस तरह राग़िब किया और उसको जो है वो इस्लाम कबूल करवाया। माशाल्लाह, अल्लाह पाक उनको जज़ा दे। आज दोस्तों आप लोगों को भी ये वीडियो दिखाता हूँ जिसके अंदर उसने कलमा पढ़ा और जो है वो दायरा इस्लाम में वो दाखिल हो गया। और कल या दीगर जब भी मेरे लिए मौका मिला तो मैं उस जो है वो नो मुस्लिम का जो है वो आपको इंटरव्यू भी करके दिखाऊंगा और बताऊंगा वो कैसे किस तरह हमारे इस्लाम की तरफ वो राग़िब हुआ। आए दोस्तों, आपको अब हम क्योंकि एक इस्लामी फरीज़ा है जिसके लिए हुक्म है कि जब बंदा इरादा कर ले दीन की हदों में दाखिल होने के लिए, कलमा पढ़ने के लिए, जब बंदा इरादा कर ले फिर किसी हीलो हुज्जत के बगैर जितना जल्दी हो सके उस बंदे को कलमा पढ़ाया जाए, ताकि क्योंकि ये ज़िंदगी की जो सांसों की माला है कि जो चल रही है पता नहीं किस वक्त टूट जाए। कहीं ऐसा ना हो कि हमारी थोड़ी सी गफलत की वजह से वो बंदा जो अल्लाह का इनाम है, जो अपना की सूरत में हमें मिला है, उससे कहीं वो महरूम ना हो जाए। क्योंकि ज़िंदगी का मुझे भी पता नहीं है, आपको पता नहीं है, जो सांस अंदर गया पता नहीं बाहर आएगा कि नहीं आएगा। साथ ही इंशाल्लाह बाद में नात सुनाएंगे, बहुत खूबसूरत अंदाज में पढ़ रहे हैं। लेकिन पहले जो ज़रूरी चीज़ समझता हूँ जो हमें शरीयत हुक्म दे रही है, पहले हम उसके ऊपर अमल करते हैं, उसके बाद इंशाल्लाह नात भी सुनेंगे। जी तमाम अहबाब, आप अहबाब देख रहे हैं, मैं बग़ैर किसी नाम पूछे, बग़ैर किसी दलील के, बग़ैर कुछ करने के इस भाई ने इरादा किया है कि मैंने मुसलमान होना है। सुभान अल्लाह। अब और कोई इसकी पहचान हमें नहीं चाहिए, बस कोई भी हो, बस वो दिल से इरादा कर ले। तो सबसे पहले हम जो है वो जो तरीका है हमें उलमा ने बताया है उसको अपनाते हुए पहले ये फरीज़ा पूरा करते हैं, इसके बाद बाकी महफिल जारी सारी रहेगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं आगे बढ़ूंगा, आप मेरे पीछे पढ़िएगा। पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अभी मैं आपको इसका उर्दू में तर्जमा बताऊंगा, आपने सुनना है। बाकी भाइयों को पता है कि आपने जिस चीज़ को अभी अपनी ज़ुबान से अदा किया है, इसका माना ये बनता है कि अल्लाह के अलावा, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है।
یہ روزی دینے والا، یہ رزق دینے والا، یہ دنیا کی تمام خوبصورتیاں اور یہ آسائشیں دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ رات کو دن میں بدلی کرنے والا، دن کو رات میں بدلی کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ ہمیں کس نے پیدا کیا ہے؟ اللہ نے پیدا کیا ہے، اور یہ جو سب کچھ عطا کر رہا ہے وہ کون کرنے والا ہے؟ اللہ ہے۔ اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے پیارے محبوب کریم نبی اور آخری رسول ہیں۔ یہ اس کا معنی بنتا ہے۔ ابھی میں آپ کو آگے پڑھوں گا، آپ میرے پیچھے پیچھے پڑھیں گے۔ آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت۔ اب میں آپ کو اردو میں سمجھاتا ہوں، آپ تاکہ آپ کا ایمان اس کے اوپر کامل ہو جائے کہ کلمہ پڑھنے کے بعد یہ جو آپ نے کلمہ پڑھا اس میں آپ نے اقرار کیا کہ آمنت باللہ، میں ایمان لایا اللہ پر، میں ایمان لایا اللہ پر، آمنت باللہ وملائکتہ، اور اللہ کے فرشتوں پر، اللہ کے فرشتوں پر، وملائکتہ وکتبہ، اور اللہ کی کتابوں پر، اللہ کی کتابوں پر، ورسلہ، اور اللہ کے رسولوں پر، اللہ کے رسولوں پر، والیوم الآخر والقدر خیرہ، اور آخر قیامت کے دن برپا یعنی کہ یوم آخرت پر، یوم آخرت، یہ ٹھیک ہے، وخیرہ وشرہ، خیر اور شر میرے اللہ کی طرف سے ہے، سب کچھ میرے اللہ کی طرف سے، من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، اور میں ایمان لاتا ہوں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر۔ میں ایمان لاتا ہوں کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے تک۔ آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ سب بھائیوں کو بھائی اپنے اس بھائی کے اسلام قبول کرنے پر مبارکباد۔ اچھا، یہ تھوڑا سا ایک تو آج کل سسٹم ایسا ہو گیا ہے کہ یہ کرنا ضروری بھی ہے، ریکارڈنگ لازم کر لیجیے گا۔ آصف بھائی آپ کو بہت مبارک ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو اس پہ قائم رکھے۔ آپ پہ کسی قسم کا پریشر اسلام میں آنے کا، کسی نے کوئی پریشر ڈالا ہو، کسی نے مجبور کیا ہو، کوئی اپنی مرضی سے ہو رہے ہیں، چلیں آپ کو مبارک ہو۔ تھوڑا سا میں آپ کو بتا دوں، یہ میرے ساتھ PNS نیوی میں ہوتے تھے، وہاں پہ کام کرتے تھے، میں فارمیسی میں تھا، تو یہ پچھلے دنوں کافی تھوڑے پریشان تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ہدایت دینی تھی انہیں، ان کے خاندان میں بھی کافی مشکلیں آئی ہیں، ہر چیز آئی ہے، انہیں منع بھی کیا گیا آپ کی سائڈ پہ رہیں۔ کچھ ہمارا ایک مخصوص فرقہ ہے جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے، انہوں نے اس سے اپروچ بھی کی، لیکن الحمدللہ اس نے مجھ سے اپروچ کی تو آج ہمارے بیچ میں ہے۔ میں آصف بھائی کو یہ چیز کہتا ہوں کہ اگر انہوں نے اپنے مطلب چاچا یا جو بھی رشتہ دار چھوڑے ہیں اس وجہ سے، ماشاءاللہ مسلمان ہو گئے۔
दोस्तों माशाल्लाह कैसी लगी वीडियो, उम्मीद है कि वो आपको अच्छी लगी होगी। कमेंट करके मुझे लाजमी बताइएगा और मेरे इस वीडियो को लाइक कर दें और जितना शेयर हो सकता है करें और मेरे चैनल राना शेरी मॉडल व्लॉग को सब्सक्राइब भी करें। आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया और इंटरव्यू वाली वीडियो लाजमी देखिएगा। थैंक यू सो मच आप सबका।